अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। बहुत शुक्रिया जनाब स्पीकर, हम सिरात मुस्तकीम पे हैं और अल्लाह हमें हमेशा हिदायत दे। चित्राली साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने लब कुशाई का मौका दिया। सबसे पहले तो मैं अपनी आवाम के लिए और इस मौज़ ज़बान के लिए कहना चाहूँगी कि ए मगर अज़मत इंसान के सुनहरे ख्वाबों, मैं किसी ताज की सितवत का अलमदार नहीं, मेरे अफकार का उन्वाने इरादत तुम हो, मैं तुम्हारा हूँ, लुटेरों का वफादार नहीं। जनाब स्पीकर, सबसे पहले तो मैं एक दो चीज़ें कहना चाहूँगी। जैसे मेरे मोअज़्ज़ज़ कलीग सीनियर हमारे रहनुमा राजा रियाज साहब ने बात की लोटाक्रेसी की और लोटे की। मेरी अखलाकी तरबियत, मेरी सियासी तरबियत इजाज़त नहीं देती कि मैं लोटे जैसा लफ्ज़ भी इस्तेमाल करूं, क्योंकि सियासत में अखलाकियात का दायरा छोड़ देना वो सियासत नहीं होती, क्योंकि सियासत को हम इबादत के साथ लिंक करते हैं। मैं एक चीज़, अफसोसनाक चीज़ें तो कई हुई हैं। गौस बख्श मेहर साहब परवार फरमा रहे थे आइन की किताब उठा के कि इस मुअज़्ज़ज़ किताब में ये हमारी बड़ी एक पायस डॉक्यूमेंट है, सोशल कॉन्ट्रैक्ट है, कि उसमें ऐसा कहीं नहीं है। तो मैं इनसे पूछना चाहूँगी, जब इसी मुअज़्ज़ज़ किताब की धज्जियाँ उड़ा दी गई तो उस वक़्त ये क्या कर रहे थे? दूसरी बात जनाब स्पीकर, के बदकिस्मती से हमारे माशरे में कुछ ऐसी चीज़ें परवान चढ़ रही हैं और कुछ हमारे नौजवानों को और कुछ लोगों को, बिलखुसूस इमरान खान साहब ने जिस तरह से तरबियत कुछ लोगों की अपने टाइगर्स बना के की है, तो जिस तरह इश्ताल फैलाया जा रहा है और जिस तरह उनको बेरा रवि की तरफ धकेला जा रहा है और एक खाना जंगी की कैफियत करने की कोशिश की जा रही, क्योंकि उनके अपने वज़रा बहुत बार तकारीर में कह चुके हैं, कभी इस्टेब्लिशमेंट को कहते हैं कि खुदा के लिए आ जाएं, कभी अदलिया को कहते हैं। ये वही अदलिया है ना स्पीकर साहब जिन्होंने इनको सादिक और अमीन का लक़ब दिया था? ये वही अदलिया है स्पीकर साहब जिसको आज गालियां पड़ रही हैं। ये वही इस्टेब्लिशमेंट है जिसको आज ये मिलायन कर रहे हैं, जिनके बहुत अच्छे ताल्लुकात थे इनके साथ और ये तारीफ़ें करते थकते नहीं थे। अब तो वो भी कहने पे मजबूर हो गए कि खुदारा हमें मत घसीटे सियासत में। तो ये क्यों चाह रहे हैं कि उनको घसीट घसीट के लेके आए? दूसरी बात मैं ये करना चाहूँगी आवाम के लिए, ख़ास तौर पर इस मौज़ूद ज़बान के फ़ोरम से, कि इमरान खान साहब हर तकरीर में, और बिलखसूस रिज़र्व सीटों का उनको शायद थोड़ा ज़्यादा मसला होता है, क्योंकि पहले तो फरमाते थे मैंने मेरिट पे दिए हैं, अब कहते हैं मैंने तोहफे दिए हैं। तो वो जो और ख़वातीन बैठी हैं मैं उनसे भी पूछूंगी कि तोहफे लिए तो वापस कर दो, आपकी बेइज्जती हो रही है। ये इज़्ज़त अफजाई नहीं है एक सियासी कारकुन की कि उसको ये कहा जाए कि आपको मैंने तोहफा दिया, मेरे हिस्से में सीटें आ गई हैं। और ख़वातीन की हुर्मत की बात की जाए, रियासत मदीना की बात की जाए, मस्जिद नबवी में जो कुछ हुआ सारे जहान ने अपनी आंखों से देखा। मैं उस पर क्या कहूँ, मेरे तो ज़बान भी ज़ेब नहीं देती कि मेरे पास अल्फाज ही नहीं है वो बात करने के। और खातून अव्वल जो रह चुकी हैं, खान साहब एक टीवी प्रोग्राम में आके कहते हैं कि मेरी बेगम और उनकी दोस्त फरा के बारे में अब लोग उनकी किरदार कशी करेंगे, बातें करेंगे। मैं उनसे पूछना चाहती हूँ कि वो उनकी बेगम और आगे से उनकी सहेली के को भी डिफेंड कर रहे हैं, तो मैं और वजिया और नुसरत पठान किसी की माएँ बहनें बीवियाँ बेटियाँ नहीं हैं? क्या वो ये भूल गए? क्या हम इस पाकिस्तान की बेटियां नहीं हैं? क्या हम खवातीन नहीं हैं? सिर्फ एक वो खातून है जो उनके घर में है। फिर वो कहते हैं भुट्टो बनना है। मैंने भुट्टो नहीं बना जाता स्पीकर साहब, ऐसे कुर्बानियां देनी पड़ती हैं। एक दिन जेल में रह नहीं और रोने लग गए, ये भुट्टो बनेंगे? बिलावल साहब की एक लीडर को जेब देता है कि जिस तरह वो उर्दू की बात करते हैं, फिर कभी कहते हैं बच्चे बाहर हैं। स्पीकर साहब, बच्चे तो इनके बाहर हैं, इन्हों का ना रोंदा इत्थे ते ना रोंदी। और बाकी लोगों ने, हम अपोजिशन में है, मैं ये भी वाजे कर दूं, हम अपोजिशन में और फ्रेंडली अपोजिशन भी नहीं है। कोऑपरेटिव जरूर होगी जिसका आपको हमेशा पीटीआई से गिला रहता है, और हम भी आपसे उम्मीद करते हैं कि आप जो गिले हमसे करते थे आप वो गलतियां ना दोहराएं और हमें साथ लेके चले। हम आपके साथ मुल्की मफादात के लिए चलेंगे, और आप अगर मुल्की मफादात के खिलाफ कोई बात करेंगे तो हम आपकी नुक्ताचीनी भी करेंगे मस्बत अंदाज में, और हम हर तामीरी काम में आपका साथ देंगे। ये ज़हन से अवाम भी निकाल दे और ये अवाम भी निकाल दे कि ये कोई फ्रेंडली अपोजिशन नहीं है। जनाब स्पीकर, किसी को हक हासिल नहीं है कि वो गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटता फिरे, वो भी बगैर सबूत के।
اور یہ جو لوگ کہتے ہیں، کہنے کو تو میرے پاس بہت کچھ ہے، لیکن میں ظاہر ہے کہ یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے پی ٹی آئی چھوڑ دی، پارٹی پالیسی سے انحراف کر لیا، یہ پہلے تو انحراف کا مطلب بھی نہیں پتہ، تشریح تو کر لیں اس کی۔ وہ جو بے تکا ایک ریفرنس الیکشن کمیشن میں دیا ہوا ہے، پتہ تو کر لیں۔ پی ٹی آئی ہم نے کہاں چھوڑی، آپ استعفے دے کے چھوڑ کے چلے گئے وہاں، اپوزیشن میں تو ہم بیٹھے ہیں، میدان آپ چھوڑ کے بھاگ گئے۔ آپ اپنی ایک بات پہ قائم نہیں رہے۔ میں آپ کی بہت عزت کرتی ہوں عمران خان صاحب، لیکن جس طرح آپ نے بے حرمتی کی ہے آئین کی، قانون کی اور خواتین کی، اور آپ اب بھی مسلسل لوگوں کو اکسا رہے ہیں ایسی چیزیں کرنے پہ، یہ کون سی ریاست مدینہ ہے؟ یہ کیسی ریاست مدینہ ہے؟ میری سمجھ سے یہ بالا تر ہے، اور ہم لوگ میدان چھوڑ کے نہیں بھاگے۔ اور آخر میں یہی کہنا چاہوں گی کہ پاکستان کا ہمیشہ وہ حوالہ دیتے ہیں کہ سٹیکس کی بات کرتے ہیں، میرا خیال ہے پولیٹیکل سٹیکس، سیاستدانوں کی بات کرتے ہیں، تو ان سب کے بچے ادھر ہی ہیں، ان کی سیاست بھی ادھر ہے، تو سٹیکس تو پاکستان کے ساتھ ہوئے۔ تو اگر جس کی بھی غلطی ہوگی، ایک اخلاقیات کے دائرہ کار میں رہتے ہوئے مثبت تنقید کی اجازت ہر کسی کو ہے۔ یہ طریقہ کار نہیں ہے کہ آپ کھڑے ہو کے باتیں کریں، آپ کے اپنے منسٹرز کی سٹیٹمنٹس آن ریکارڈ ہیں، آپ کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، عوام آپ کو کیا کہہ کے تھک گئی ہے کہ آپ ثبوت دکھائیں، اور آپ کہتے ہیں کہ ان 20 لوگوں کی سیاست ختم ہو جائے گی اور تاریخ آپ کو ہمیشہ یاد رکھے گی۔ تاریخ ہمیں یاد رکھے گی، ضرور رکھے گی، لیکن بڑے سنہری حروف میں رکھے گی، کیونکہ ہم اپنے نظریے پہ قائم رہے ہیں اور یہ نظریے سے ہٹ گئے ہیں۔ اور آخر میں یہ جو میں کیا الفاظ استعمال کروں، میں وہ دہرانا بھی نہیں چاہتی جو وہ اتنے بڑے لیڈر ہو کے، انٹرنیشنل لیڈر ہو کے وہ الفاظ جلسوں میں کہتے ہیں، میں دہرانا نہیں چاہتی۔ جس طرح وہ نکالی کرتے ہیں مریم بی بی کی، بھٹو صاحب کی، میں وہ دہرا بھی نہیں سکتی ہوں، کیونکہ میری زبان تو زیب نہیں دیتی ہے۔ اور اب جو کہتے ہیں بچوں کی شادیاں اور رشتے اور پتہ نہیں کیا کیا، میں کیا تفصیلات میں جاؤں۔ رائے صاحب کے بیٹے کی شادی ہے، دیر صاحب کے بیٹے کی شادی ہوئی ہے۔ اور آخر میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی پاکستانی عوام کو بالخصوص، مجھے پتہ ہے بہت مسائل ہیں پاکستانی عوام کے لیے، لیکن میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اللہ نے آپ کو باشعور بنایا ہے، تو آپ اندھی تقلید نہ کریں، اپنا شعور استعمال کریں، اپنا ضمیر استعمال کریں، اور نیوٹرل نہ بنیں جیسے وہ کہتے ہیں، اور ان کو بتائیں کہ ہم نیوٹرل نہیں ہیں جیسے وہ کہتے ہیں کہ نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے۔ اور پھر جانوروں کی مثالیں بھی ماشاءاللہ کیا دیتے ہیں، شیروں کو اور جالوں کو طنز کرتے ہیں، تو ہمیں بھی تو ٹائیگر کہتے تھے، وہ بھی تو جانور ہی ہوتا ہے، وہ بھول گئے۔ بہرحال اسپیکر صاحب، ہم یہاں پہ کسی ذاتی ایجنڈے سے تو ہیں نہیں، ہمارے ذاتی مفادات ہوتے تو ہمارے پاس کئی راستے تھے جو ہم اختیار کر سکتے تھے، ہم اپنے آپ کو سیف کر سکتے تھے، لیکن ہم لوگ ایک اپنی ضمیر کے ساتھ اور پاکستان کے آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے اور اپنی عوام کے مفاد کے لیے ڈٹے رہے ہیں، کھڑے رہے ہیں، کوئی قانون نہیں توڑا، کوئی آئین نہیں توڑا، کسی پارٹی کی پالیسی سے انحراف نہیں کیا، تو کس منہ سے یہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ کے بارے میں اس طرح کی باتیں کہ ہم لوگوں نے یہ کر دیا اور وہ کر دیا؟ بولا تو ان سے خود بھی نہیں جاتا صحیح طریقے سے۔ تو کبھی یہ تمسخر اڑانا، یہ چیزیں یہ سکھا رہے ہیں یہ نئی نسل کو، اور پھر کہتے ہیں مذہب سے دوری۔ مذہب سے دوری تو ایکچولی وجہ ہے ہماری، لیکن ان کو مذہب تو ٹھیک سکھا دیں، ان کو یہ تو بتا دیں کہ آپ اگر بات کرتے ہیں ناموس رسالت کی، تو آپ تو سچے عاشق نبی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ہماری جان، مال، اولاد سب قربان آقا صلی اللہ علیہ وسلم پہ۔ تو وہ تو انہوں نے تو سب کو ایک معافی کا اعلان کر دیا، وہ تو دشمنوں کو بھی ہنس کے ملتے تھے، اور انہوں نے جو پارلیمان کا ماحول بنایا ہے کہ اپنی اکڑ میں رہے ہیں اور آ کے کبھی کسی سے ہاتھ تک نہیں ملایا، یہ سیاسی طریقہ کار نہیں ہے اسپیکر صاحب۔ کم از کم میں نے جتنی سیاست، چھوٹی موٹی اسٹوڈنٹ ہوں جتنی سیاست کی، میں نے کہیں نہیں دیکھا۔ انسان کو جتنا بڑا عہدہ اور رتبہ ملتا ہے اس کو میرا خیال اتنا جھک جانا چاہیے، اللہ تعالیٰ کو بھی یہ پسند ہوتا ہے۔ اور آخر میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ہمارے بارے میں جو کر مرضی کہتے رہیں، سچ سچ ہوتا ہے، انشاءاللہ سچ سامنے ہی آ کے رہتا ہے، اور اللہ حق والوں کا ساتھ دیتا ہے، اور حق والوں کی تعداد بھی تھوڑی ہی ہوتی ہے جیسے ہماری ہے، ٹوٹل 20۔ تو یہ 2 اشعار بولنا چاہوں گی کہ جن کا دین پیروی کذب و ریا ہے، ان کو ہمت کفر ملے، جرت شمشیر ملے،
اور جن کا سر منتظر تیغ جفا ہے ان کو دست قاتل کو جھٹک دینے کی توفیق ملے. بہت شکریہ.